अस्सलाम वालेकुम छोटू। वालेकुम सलाम। छोटू तो नाव मोहम्मद हातिम। शाबाश। छोटू से क्या नाव? मुफैज एजाज। शाबाश। छोटू तो अदनान। शाबाश से फाजिमा। इमस कुनी माइक फाजिमा। शो मोहम्मद हारिस। मोहम्मद हारिस। शाबाश। सो जत करो सवारी में बोलो पाड़े होय जुल के नु मुंचम ते और आई किस फिर आवत यू और सके लेट आओ की और सके लेट आओ दैलेट दैलेट सो एक्लेट एक्लेट तो छोटू दैलेट अब तो इन्हें मैं तो कुछ खास पिकने का मीत हर्बल हर्बल क्यों तो मजा आई थी असल दरस का कुछ कुछ टाइम का सर सही ईशा पाई के सुनिस ने भी सुनाओ आनस शाबाश मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबाश। कोसी की चासूर याद का सूर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन या रमार या मालिक या मजीद या कन अब्दुक अनस्तैन इदना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजील अंतम अल्हम्दुलिल्लाह गैर मगज़ूब अलैहिम आमीन। शाबाश। छोटू तो अहमद कोसी की याद कोसी जरा बोलना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन या कन अब्दुक सिरातल लजील शाबाश शाबाश। نقول أعوذ بالناس شاباش قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار شاباش تو بجنا ایک سور کات سور الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما شاء الله سو كل شو قاسم سكت كلاس پڑھن LKG سیکنڈس سو فرسٹس شاباش کلمہ چھ یاد ذرا بوزنے ذرا الکلمۃ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاباش تجھے چھوڑ یاد ہے ذرا پہلا کلمہ پہلا کلمہ طیب تم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ شاباش تو یہ لیجئے چھوڑو ہماری طرف سے ٹرسا چھوڑو سیٹ شاباش سو اس امید کہ تری اتھے اسلام متعلق دنیاوی تعلیم پڑھا ٹھیک چلے شکریہ تہد قیمتی وقت دن خطر تہ سٹھا سٹھا شکریہ اور اچھا امید کہ تری اتھے اسلام متعلق پڑھن تو ہچن تو ہچن ٹھیک اور درسگاہ وغیرہ کنٹینیو گھن ٹھیک تھینک یو بکاز تھی وہ لکٹ تو درسگاہ وغیرہ کنٹینیو گھن ٹھیک